मां बेटी का गटर में गिरकर हलाक होने का मुकदमा, गिरफ्तार मुलजमान जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने पेश। पुलिस ने मुलजमान के 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर दी। मुलजमान के वकील ने जिस्मानी रिमांड की मुखालफत की। अदालत ने फैसला महफूज कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान में प्रोजेक्ट मैनेजर असगर संधू, सेफ्टी इंचार्ज हुंजला और साइट इंचार्ज अहमद नवाज शामिल। जुडिशल मजिस्ट्रेट शफकत अब्बास ने केस पर समाअत की। लाहौर हाई कोर्ट के मुस्तकिल होने वाले 11 जजेस आज अपने ओहदों का हल्फ उठाएंगे। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस मिस आलिया नीलम मुस्तकिल होने वाले जजेस से उनके ओहदों का हल्फ लेंगी। लाहौर हाई कोर्ट के मुस्तकिल होने वाले जज साहिबान में जस्टिस हसन नवाज मखदूम और जस्टिस मलिक वकार अहदर अवाम और जस्टिस सरदार अली अकबर और जस्टिस एहसन रजा काज़मी भी मुस्तकिल होने वाले जजेस में शामिल। जस्टिस मलिक जावेद इकबाल विंस और जस्टिस मोहम्मद जवाद जफ़र भी मुस्तकिल होने वाले जजेस में शामिल हैं। जस्टिस खालिद इसाक, जस्टिस मलिक अवैस खालिद और जस्टिस सुल्तान महमूद मुस्तकिल होने वाले जजेस में शामिल हैं। SIFC की मौसर सहूलतकारी, पाकिस्तान की मातनी बरामदात में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड। 2025 के दौरान चीन को बरामदात में वाज़ेह बेहतरी आई। तांबा और तांबे की मसनूआत की बरामदात 1.14 अरब डॉलर तक पहुँच गई। एल्यूमीनियम खाम की बरामदात में 4700% इजाफा रिकॉर्ड और चीन को जिंक और क्रोमाइट की बरामदात में भी नुमाया इजाफा। भारतीय हुकूमत की नाकाम सफारतकारी और नाकिस मुआशी पॉलिसियाँ मोदी के तरक्की और इलाक़ाई तसल्लुत के दावे बेनकाब। आलमी जरीदे दी टेलीग्राफ के मुताबिक अमेरिका दबाव, भारी टैरिफ, इमिग्रेशन कवानीन में सख्ती, ईरान और रूस यूक्रेन जंग से मुतल्लिक मामलात में बेबसी और चाबहार मनसूबे का खात्मा मोदी हुकूमत की खारजा पॉलिसी की नाकामी की वाज़ेह मिसालें हैं। चीन के साथ बढ़ता हुआ तजारती खसारा और यूरोप से मुतल्लिक दोगली पॉलिसियाँ भी भारतीय हुकूमत की कमज़ोरियों को ज़ाहिर करती हैं। आलमी माहिरीन के मुताबिक भारत का तसल्लुत का बयानिया महज दावों तक महदूद है। और अफगान तालिबान रजीम में सेहत का निज़ाम बदतरीन ज़बोहाली का शिकार, WHO ने अलर्ट जारी कर दिया। WHO की रिपोर्ट के मुताबिक तालिबान की नाअहली और इंतहा पसंद पॉलिसियों के बायस 1,44,00,000 अफगान शहरी बुनियादी इलाज से महरूम हैं। 2025 के दौरान 422 से ज़ायद हस्पताल और क्लिनिक्स बंद होने से 30 लाख अफराद मुतासिर हुए। ख़वातीन डॉक्टर्स पर पाबंदियों ने अफगान ख़वातीन के इलाज तक रसाई नामुमकिन बना दी। मुल्क दोबारा पोलियो का मरकज़ बनता जा रहा है। सानह भाटी गेट में जामभग खातून के शोहर पर तशद्दुद की तहकीकात, SPCT, SDPO, SHO गफलत के मर्तकब करार पाए। हाई पावर कमेटी ने इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली। पुलिस राय के मुताबिक कमेटी ने जाए वक़ुआ का दौरा किया और तमाम शवाहिद इकट्ठे किए। जामभग माँ बेटी के अहले खाना और ऐनी शाहिदीन के बयानात कलमबंद किए गए। SP की मौजूदगी में मुतवफ़ी खातून के शोहर पर SHO के रिटायरिंग रूम में तशद्दुद हुआ। कमेटी ने IG पंजाब को सिफारिशात भिजवा दी। कार्रवाई का हतमी फैसला IG पंजाब करेंगे। गफलत के मर्तकब मजीद 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। तादाद 5 हो गई। सानह गुल प्लाजा, सिंध हाई कोर्ट ने सूबाई हुकूमत के खत का जवाब दे दिया। लिखा, पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत हुकूमत खुद इंक्वायरी करा सकती है। साबिक जज या किसी कानूनी माहिर के लिए चीफ जस्टिस से मुशावरत जरूरी नहीं। हाजिर सर्विस अफसर से इंक्वायरी के हवाले से सुप्रीम कोर्ट मयार तय कर चुकी है। सूबाई हुकूमत इंक्वायरी के लिए खत गवर्नर सिंध को लिखे। सानह गुल प्लाजा मजीद 30 लाशों की शनाख्त लवाहिकीन के सपोर्ट। अब तक शनाख्त की जाने वाली की तादाद 69 हो चुकी। 3 अफराद की बाकियात की ताहाल शनाख्त मुमकिन नहीं हो सकी। इमारत को सील कर दिया गया। मखदूश हिस्से की मसमारी पर ताहाल फैसला ना हो सका। पुलिस ने गुल प्लाजा आतिशदगी की इब्तदाई रिपोर्ट अदालत में जमा करा दी। मुकदमे में मजीद तफ्तीश के जिम्मेदारों का तयन किया जाएगा। अदालत ने रिपोर्ट को कोर्ट रिकॉर्ड का हिस्सा बना लिया। MQM पहले दिन से कह रही थी अदालती तहकीकात कराएं। ऑपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हमने बुनियादी नुक्ता रखा कि आज़ादाना इंक्वायरी कराएं। अल्लाह करे आज़ादाना गैर जानिबदाराना अदालती तहकीकात हों। कराची में बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी का फुकदान है। शहर का नोहा हर फोरम पर पेश करते आए हैं।
وزیر اعظم شہباز شریف سے آذربائیجان کے صدر کے خصوصی نمائندے کی ملاقات، علاقائی صورتحال سمیت اہم امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعظم کا باہمی دلچسپی کے شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ۔ آذربائیجان کے صدر کی دانشمندانہ قیادت کی تعریف کی، کہا $2 ارب سرمایہ کاری کے معاہدے کو حتمی شکل دینے کے قریب ہیں۔ وزیر اعظم نے آذربائیجان کے صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ خصوصی نمائندے نے وزیر اعظم کو صدر آذربائیجان کا نیک خواہشات کا پیغام پہنچایا۔ کارباغ جنگ کے دوران آذربائیجان کے ساتھ مضبوطی سے کھڑے ہونے پر پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ تحریک انصاف کے رہنما سلمان اکرم راجہ کی چیف جسٹس پاکستان یحییٰ افریدی سے ملاقات۔ چیف جسٹس اور سلمان اکرم راجہ کی ملاقات 30 منٹ سے زائد جاری رہی۔ سلمان اکرم راجہ نے چیف جسٹس کو پی ٹی آئی کے تحفظات بارے آگاہ کیا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی میڈیکل رپورٹ خاندان کو دینے کی یقین دہانی کرائی گئی۔ بانی پی ٹی آئی کا خاندان علاج کے بارے میں فیصلہ کرے گا۔ لاہور میں بسنت کے حوالے سے محکمہ ٹرانسپورٹ کی خصوصی تیاریاں جاری۔ سپیڈو اور گرین الیکٹرک بسز کو ثقافتی رنگوں میں رنگ دیا۔ 35 بسوں پر پنجابی ثقافت کی عکاسی۔ شہریوں کو بسنت کے دنوں میں مفت سفری سہولت فراہم ہوگی۔ میٹرو، اورنج لائن، سپیڈو اور الیکٹرک بسیں اپنے روٹس پر چلتی رہیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر فری ٹرانسپورٹ فراہم کی جائے گی۔ عوام سے بائک کی بجائے بس میں سفر کرنے کی اپیل۔ چھتوں پر بسنت بنانے کے لیے ضابط اخلاق جاری۔ ڈرون کیمروں اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی سے چھتوں کی مسلسل نگرانی کی جائے گی۔ سندھ کے تاریخی، روحانی، سیاحتی مقامات کی سیر اب ہوگی بذریعہ ٹرین۔ محکمہ سیاحت اور ثقافت کا تھر کے بعد منجڈورو سفاری ٹرین شروع کرنے کا فیصلہ۔ سفاری ٹرین 2 روز سیاحتی ٹرپ پر آج کراچی سے روانہ ہوگی۔ ٹرین سہون میں مختصر قیام کرے گی۔ سیاح مسافر لال شہباز قلندر کے مزار پر حاضری دیں گے۔ سہون کے پہاڑ پر بنے ریلوے ٹریک سے سیاحتی ٹرین لاڑکانہ جائے گی۔ لاڑکانہ میں ٹرین کے مسافروں کے لیے میوزیکل نائٹ کا اہتمام ہوگا۔ اتوار کی صبح سفاری ٹرین کے شرکاء موئنجڈورو کا سیاحتی دورہ کریں گے۔ ایران کی جانب بیڑا روانہ کیا، لیکن استعمال نہ کرنا بہتر ہوگا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی صحافیوں سے گفتگو، کہا اس وقت ہمارے بہت سے بڑے اور طاقتور جہاز ایران کی طرف جا رہے ہیں۔ امید ہے ایران کے خلاف فوجی کارروائی کی ضرورت نہ پڑے۔ ایران کے ساتھ مزید بات چیت کا ارادہ ہے۔ پہلے بھی ایران سے بات چیت ہو چکی ہے اور آئندہ بھی ہوگی۔ چین کے ساتھ بڑھتے تجارتی تعلقات پر اتحادیوں کو محتاط رہنا ہوگا۔ امریکی حملے پر تل ابیب کو نشانہ بنائیں گے۔ ایران نے ایک بار پھر سے اسرائیل کو خبردار کر دیا۔ ایرانی فوج کا کہنا ہے کہ امریکی اڈے ہمارے میزائلوں کی رینج میں ہیں۔ حملہ ہوا تو فیصلہ کن جواب دیں گے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ممکنہ حملے سے نمٹنے کے لیے فوجی منصوبے اور احکامات پہلے ہی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ایران پر امریکہ کے ممکنہ حملے کو روکنے کے لیے ترکی متحرک عباس عراقچی انقرہ پہنچ گئے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ایران کے صدر مسعود پزشکیان کے درمیان ویڈیو کانفرنس کی تجویز۔ امیر قطر کا ایرانی صدر سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دو طرفہ تعلقات اور مختلف شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ علاقائی مسائل کے حل کے لیے مکالمے اور سفارتکاری کی اہمیت پر زور۔ پیپلز بسوں کی مزید 500 بسوں کی خریداری کا آرڈر دے دیا ہے۔ کراچی کی ایک سڑک پر پیپلز بس چلے گی۔ سینئر وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل انعام میمن کا سندھ اسمبلی سے خطاب، کہا موٹر وہیکل انسپیکشن کے ذریعے 56,200 گاڑیوں کو چالان کیا گیا۔ جرمانے کی مد میں 8 کروڑ روپے سے زائد جرمانہ وصول کیا گیا۔ کراچی میں 12 نئے مقامات پر ٹریفک سگنلز لگائے گئے۔ ایمبولینس کو ایمرجنسی نہیں تو سائرن نہیں چلانا چاہیے۔ گاڑیاں فٹنس معیار پر پورا نہ اتری تو ضبط کرتے ہیں۔